बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू उर्वा क्लासिक कुजीन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, बहुत मज़े में होंगे और लाइफ कर रहे होंगे इंजॉय। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज ही हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त चिकन क्रीमी हांडी, आपको पसंद आएगी। इसको स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो करें सब्सक्राइब, वीडियो करें लाइक, शेयर, कमेंट। क्रीमी चिकन रेडी करने के लिए कढ़ाई को मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है। इसमें अब 1 कप के करीब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। फ्लेम को मैंने ऑन किया और 1 कप जो है ऑयल का इसके अंदर हमने डाल दिया और ऑयल को अच्छे से आपने हीटअप होने देना है। जितना अच्छे से ऑयल हीटअप होगा उतनी जल्दी ही हमारे पास जो है वो प्याज जो होंगे फ्राई होंगे। ठंडे ऑयल में कभी भी प्याज नहीं डालने चाहिए। जितना ज़बरदस्त सा ऑयल गर्म होगा उतनी ही जल्दी प्याज जो होंगे फ्राई होंगे। तो यहाँ पे मेरे पास 4 बड़े साइज़ के प्याज थे, वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए। यहाँ पे जी मैं 1.5 किलो चिकन की क्रीमी हांडी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 4 बड़े साइज़ के प्याज और 4 ही बड़े साइज़ के मेरे पास टमाटर थे जिन्हें मैंने काट लिया। और अब इनको अच्छे से आपने फ्राई कर लेना है। ज़्यादा भी फ्राई नहीं करना, इतना कि ये नरम हो जाए। टमाटर और प्याज जो है मैश होने लगे हमारे पास, तो हमने फ्लेम को बंद करके इनको निकाल लेना है और इसको ग्राइंड करना है। उसके बाद इसी ऑयल में हम अपना चिकन फ्राई करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये लाइट से नरम हो चुके हैं और टमाटर भी नरम पड़ चुके हैं। अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। जब ठंडा होगा तो फिर इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। अब इसी ऑयल में ये मैंने चिकन 1.5 किलो के करीब इसके अंदर ऐड किया। अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया और वॉश कर लिया जब तक ये अपना कलर चेंज ना कर ले। कुछ स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ। नमक ऐड करेंगे हस्बे ज़ायका। यहाँ पे मैंने 1 टेबलस्पून के अराउंड जो है नमक इसके अंदर ऐड किया है। इसके बाद जी जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करना है आपने 1.5 टेबलस्पून, ताकि चिकन की स्मेल जो है वो ख़त्म हो जाए और अच्छे से हमारे पास ये फ्राई हो। पेस्ट ऐड करने के बाद एक दफ़ा अच्छे से इसको मिक्सअप कर लूँगी और फ्राई करेंगे तब तक जब तक कि ये अपना कलर तब्दील ना कर ले। अच्छे से मैंने इसको मिक्सअप कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन ने अपना कलर तब्दील कर लिया है और पानी भी निकाल लिया है। अब यहाँ पे मैं इसके अंदर साबुत ज़ीरा ऐड करने लगी हूँ। यहाँ पे मैंने इसको 1 टीस्पून के करीब ऐड किया है साबुत ज़ीरा। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून। ये ऐड करने के बाद मज़ीद कुछ स्पाइसेस इसके अंदर जाएंगे। रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे इसमें, यानी कि सुरख मिर्च 1.5 टेबलस्पून। बड़ा ही ज़बरदस्त कलर और फ्लेवर लेके आएगी हमारे हांडी में। इसके बाद जो स्पाइस हम ऐड करेंगे वो है जी खुश धनिया पाउडर 1 टीस्पून, हमने वो ऐड की। ये ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे रेड चिली फ्लेक्स, यानी कि दरदरी मिर्च, वो हम 1 टीस्पून के अराउंड ऐड कर देंगे इसमें। ये ऐड करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून। ये तमाम स्पाइसेस ऐड करने के बाद चिकन को हमने 2 से 3 मिनट के लिए इन मिसालों के साथ भूनना है। उसके बाद जो हमने टमाटोज़ और प्याज का मिक्सचर रखा था उसके अंदर 2 से 3 हरी मिर्चें डाल के हम उसको ग्राइंड कर लेंगे और वो इसके अंदर ऐड करेंगे। ये देखें जी, एक दफ़ा मैंने अच्छे से मिक्सअप कर लिया है इसको मिसाले के साथ और 2 से 3 मिनट के लिए भूनूंगी। उसके बाद जो ग्राइंड किया हुआ मिक्सचर होगा वो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। उस मिक्सर को आप तब ग्राइंड कीजिएगा जबकि वो ठंडा हो जाए, फिर अच्छे से वो हमारे पास ग्राइंड होगा। तो यहाँ पे 2 से 3 मिनट हो गए थे। वो मिक्सर जो है वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। अच्छे से जग को साफ़ कर लेना है। थोड़ा सा पानी भी इसके अंदर डाल के जो है जो बाकी अंदर उसके मिक्सचर रह जाए वो आप इसके अंदर ऐड कर दें। देखें जी कितना ज़बरदस्त कलर लग रहा है हांडी का और बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टफुल हमारे पास ये तैयार होगी। साइडों में जो भी लगा हो आप इसको साफ़ करते रहें। अब तकरीबन मज़ीद 5 से 6 मिनट हम इसके साथ भुनाई करेंगे ताकि मिसालों का कच्चापन ख़त्म हो जाए और चिकन के साथ अच्छे से वो मिक्सअप हो जाए। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसकी भुनाई की है। आप देख सकते हैं बबल्स बन रहे हैं। अब यहाँ पे मैं इसके अंदर दही ऐड करने लगी हूँ। तकरीबन 9 to 10 टेबलस्पून मेरे पास दही था जिसको मैंने अच्छे से फेंट लिया है। और दही ऐड करते हुए फ्लेम को आपने लो कर लेना है। कोई भी वाइट चीज़ आप जब भी ऐड करें फ्लेम को लो रखें ताकि फुटकियाँ ना बने, अच्छे से मिक्सअप हो और अच्छे से फेंट के वो चीज़ इसके अंदर ऐड करें। अगर सालन में जो हांडी में फुटकियाँ सी बन जाए तो वो अच्छी नहीं लगती बिल्कुल। जब आप लो फ्लेम करके ऐड करेंगे तो बड़ा ही ज़बरदस्त से वो इसके अंदर से मिक्सअप हो जाएगा। अब इसको उस वक्त तक पकाना है जब तक कि दही का पानी खुश्क ना हो जाए और दोबारा से अच्छे से
آئل نہ نکل آئے۔ ایک دفعہ میں نے اس کو اچھے سے مکس اپ کیا ہے۔ اب اس کو اس کے ساتھ اس وقت تک فرائی کرتے ہیں جب تک کہ دہی کا اس کو پانی خشک نہ ہو جائے، اور اس کے پانی کے خشک ہونے کا ہم ویٹ کریں گے۔ تقریباً 2 سے 3 منٹ کے بعد میں اب ڈھکن اٹھانے لگی ہوں۔ دیکھتے ہیں جی کہ دہی کا پانی خشک ہوا ہے کہ نہیں۔ یہ دیکھیں جی بڑے اچھے سے ببلز بن رہے ہیں، پانی جو ہے وہ خشک ہو چکا ہے، اور چکن بھی تقریباً ہمارے پاس 60 to 70% کوک ہو چکا ہے اچھے سے۔ اب یہاں پر میں اس کے اندر مزید کچھ اسپائسز ایڈ کروں گی۔ اس پوائنٹ پر ماشاءاللہ سے بڑی ہی زبردست خوشبو آ رہی تھی اس پوائنٹ پہ۔ یہاں پر جو مزید اسپائسز ہم ایڈ کرنے والے ہیں وہ ہے جی ہمارے پاس بلیک پیپر یعنی کہ کالی مرچ، اور ہمارے پاس ہے گرم مسالہ پاؤڈر، اور ساتھ میں ہم اس کے اندر کسوری میتھی ایڈ کریں گے۔ سب سے پہلے ہم ایڈ کرنے لگے ہیں 1 ٹی اسپون کے اراؤنڈ بلیک پیپر، بہت ہی زبردست سا ٹیسٹ لے کے آئے گی۔ اس کے بعد ہم ایڈ کریں گے 1 ٹیبل اسپون کے اراؤنڈ ہی گرم مسالہ پاؤڈر۔ اس پوائنٹ پہ جب آپ ڈالیں گے نا تو بڑی ہی زبردستی خوشبو بھی آئے گی اور فلیور بھی انہینس ہوگا ہمارے پاس۔ تھوڑی سی کسوری میتھی لیں گے، ہاتھ میں مسلیں گے اور اس کے اوپر ہم سپریٹ کر دیں گے۔ اتنی سی کوانٹٹی میں آپ نے ہاتھ میں لینی ہے اور سپریٹ کرنی ہے۔ یہ کی انگریڈینٹ ہے، بڑی ہی زبردستی خوشبو لائے گا اور ٹیسٹ بھی۔ اس کو ڈالنے کے بعد ایک دفعہ اچھے سے مکس اپ کر لینا ہے، اور تیز ہیٹ پہ اب آپ نے اس کو 2 سے 3 منٹ کے لیے بھوننا ہے تاکہ یہ اپنا زبردست سا کلر نکال لے۔ پہلے اچھے سے مکس اپ کریں گے اور اس کی بھنائی کریں گے صرف اور صرف 2 سے 3 منٹ کے لیے، یہاں تک کہ یہ ایسا کلر آپ کے پاس نکال لے۔ آپ فلیم کو بند کر دینا ہے، گھر کی فریش بالائی لے لیں یا آپ ٹیٹرا پیک کریم لے لیں، اس کو آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنا ہے۔ کریم کو جب آپ ایڈ کریں گے تو فلیم کو بند کر لیں، ایک دفعہ اچھے سے کریم کو مسالے کے ساتھ مکس کر لیں۔ اس کے بعد جو ہے آپ اس کے اندر جو ہے فلیم کو دوبارہ سے آن کریں اور اس کی 1 سے 2 منٹ کے لیے بھنائی کریں۔ کریم ڈالنے کے بعد فوراً ہانڈی کو بند مت کیجیے گا، بلکہ اس کی جو ہے 2 سے 3 منٹ بھنائی کریں تاکہ کریم کا جو کچا پن ہے وہ ختم ہو جائے، اور اس کے بعد جی بس ہم مزید 5 سے 6 منٹ لگیں گے اور زبردست سی کریمی ہانڈی جو ہے وہ ہمارے پاس ریڈی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کتنے اچھے سے مکس اپ کیا ہے اس کو، اور اب فلیم کو جو ہے وہ میں آن کر دوں گی۔ فلیم کو میں نے آن کر لیا تھا، دیکھیں ہلکے ہلکے سے ببلز بننا بھی شروع ہو گیا ہے۔ 2 سے 3 منٹ کے بعد میرے پاس دوبارہ سے اسی کنڈیشن میں ہانڈی جو ہے وہ میرے پاس آ چکی ہے۔ اب 2 سے 3 عدد کٹی ہوئی سبز مرچیں لوں گی، درمیان سے بس کٹ لگایا ہے اور اس میں شامل کر دوں گی۔ فلیم کو بالکل دم والا کر لینا ہے اور 1 سے 2 منٹ کے لیے ہم اس کو اسی طرح دم والی ہیٹ پہ رکھیں گے اور پھر فلیم کو بند کر لیں گے، اور زبردست سی کریمی ہانڈی جو ہے وہ ہمارے پاس 2 منٹ ریڈی بعد ہے۔ میں ڈھکن اٹھا رہی ہوں، دیکھیں جی ماشاءاللہ سے بڑی ہی زبردست سی ہانڈی تیار ہے ہمارے پاس۔ تو آپ بھی لازماً گھر پہ اسے ٹرائی کریں اور اپنا فیڈ بیک شیئر کرنا میرے ساتھ مت بھولے گا۔ مجھے امید ہے کہ میری بتائی ہوئی ریسیپی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ لازماً ٹرائی کریں اور کمنٹ سیکشن میں شیئر کریں کہ مزید اور کون سی ریسیپیز آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ اس کو ختم کرنے سے پہلے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل پہ نئے ہیں تو لازماً اس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا پتہ چلتا رہے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔